बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। इस्लामाबाद में संजानी के मकाम पर जलसा बराह रास्त आप मनाजिर लाइव कवरेज आप पीटीआई का जो जलसा है इस टाइम वो सलमान हैदर ऑफिशियल पेज पर तो आप देख रहे हैं, लेकिन असल कुछ खबरें तो वो मनाजिर तो आप देख रहे हैं, लेकिन कुछ खबरें हैं वो तो मेरा फर्ज है कि मैं आप तक पहुंचाऊंगा। सर ये होता है असल मिलियन मार्च। सिर्फ मिलियन क्या है कि 10,000 बंदा लाना वो मिलियन नहीं कहलाएगा, वो 10,000 ही कहलाएगा। जो मंजर कशी इस वक्त है, ना ही आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस वक्त स्टेज पर चढ़े लोगों और उनकी तकारीर से ना लग रहा है कोई ग्रुप है, ना ही किसी किस्म की कोई सफबंदी है, ना ही किसी किस्म का कोई इंतशार है। क्या शेर अफजल मरवत, क्या हमाद अजहर, क्या के पी के की वो क्यादत जिसको हाल ही में बरतरफ किया गया वजारतों से, वो तमाम के तमाम आज इस पेज के ऊपर मौजूद हैं और वो बता रहे हैं कि जनाब सही मायनों में अवामी तहरीक का आज से आगाज होने जा रहा है। जी हाँ, और ये बात भी सही है कि आपने मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल्स की स्क्रीन पर नहीं जाना। वो मुझे मालूम है कि उनको गाइडलाइन क्या है, मैं उस मजबूरी को भी जानता हूँ। आपने जियो, ARY, एक्सप्रेस, दुनिया, इनकी स्क्रीन पर नहीं जाना। वो जो मनाजिर दिखा रहे हैं ना, वो मनाजिर है ही नहीं। अगर वाकई आपने देखना, या तो आप खुद उधर हो, या अपने अगर कोई हल्का बाब में आपका कोई रिपोर्टर वगैरह उधर मौजूद है वो है तो उससे बात कर ले। नहीं तो सोशल मीडिया का एक प्लेटफॉर्म इतना ज़बरदस्त है, वो आपको सही मंजर कशी करके बताएगा कि असल में उधर तादाद है कितनी, वहाँ लोग किस हालत में पहुंचे हैं, किस तरद्दुद और किस तकलीफ के बाद पहुंचे हैं। और ये तय है, ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये जलसा 7 बजे अपने मुकर्ररा वक्त पर ख़त्म हो जाए। वेरीफाइड अकाउंट से, मैं ये तो नहीं कह रहा सरकारी ज़्यादा शुमार, वो भी मुझे नहीं मालूम, वो तो डेफिनेटली थोड़ा ही बताएंगे। जो वेरीफाइड अकाउंट्स हैं उनके मुताबिक 35 से 37 हजार गाड़ियां इस्लामाबाद के अंदर दाखिल हो चुकी हैं। गाड़ियों से मुराद कोस्टर, गाड़ियों से मुराद हाईएस्ट वैन, गाड़ियों से मुराद गाड़ियां, कारें, बसें तब शामिल हैं। अगर सिर्फ एवरेज भी लगा दी जाए, हर कोस्टर में सिर्फ 5 बंदा भी हो या 7 बंदा भी हो, तो यह तादाद बहुत ज्यादा बनती है। और अभी जलसे में अलीमीन गंडापुर पहुंचे नहीं जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं। अभी जलसे में जो केपीके के जो मेन, जो जिसे कहते हैं रैलियां या काफले, वो अभी तक पहुंचे नहीं। तो इस वक्त पोजीशन ये है। और इस्लामाबाद की जो इंतज़ामिया है उनके लिए सबसे बड़ा मुश्किल है कि संजानी के मकाम पर इनको पार कैसे करना है। शायद वो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे, शायद वो अपनी रुकावटों पे बहुत ज़्यादा यकीन कर रहे थे। बहरहाल ये अभी अशर शीर भी नहीं पहुंचा तो ये मंजर है इस वक्त संजानी के। और ये जब शो पूरा सज गया तो तब क्या पोजीशन होगी। बहरहाल लगता ही है कि 16 महीने की जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी प्यास थी ना, जिसकी बिना पर उनको रोका गया हुआ था, वो अपनी तमाम हसरतों के साथ, पाकिस्तान तहरीक के साथ, अपनी तमाम ख्वाहिशों के साथ, अपनी तमाम तहरीकों के साथ, इमरान खान साहब को जेल में रखने पर उस गुस्से के साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भरपूर भरपूर नुमाइंदगी कर रही है आज अपनी क़यादत के सामने। और पता चल रहा है कि पिछले 16-17 महीने से उनको इस्लामाबाद, पंजाब में एक कॉर्नर मीटिंग करने की भी इजाज़त नहीं थी। इस जलसे के भी 3 NOCs कैंसिल हुए हैं इस्लामाबाद के। अगर कहीं किसी ने करना था तो केपीके, और कोई शक नहीं कि केपीके में बहुत ज़बरदस्त किस्म के पावर शोज हुए हैं, उन्होंने ही इन तमाम चीज़ों को लेके आगे चले। लेकिन आज पंजाब की रिप्रेजेंटेशन भी तगड़े अंदाज में, सिंध वाले रिकावटें तोड़कर पहुंचे, गिलगित बल्तिस्तान वाले एक दिन पहले पहुंचे, और केपीके का तो खैर मैं और आप उसके विटनेस हैं, और कश्मीर के भी काफिले पहुंचे। तो इस टाइम ये वेरीफाइड अकाउंट से चीज़ें चल रही हैं और ये पता चल रहा है कि पकड़ धकड़ और कंटेनर्स के बावजूद जलसा गाह में इस वक्त, जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, 5 लाख अफराद पहुंच चुके हैं। ये वेरीफाइड अकाउंट बता रहे जी। और सही मायनों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज के दिन अपनी अवामी तहरीक का आगाज करने जा रही है, मरकज से, इस्लामाबाद से जी। अभी मरकज वाले किधर है ये मुझे कुछ नहीं मालूम। अच्छा, और सुने जी, इंतज़ामिया के लिए इंतज़ाम करना इस वक्त मुश्किल है। और इस्लामाबाद की आम पब्लिक की बात करूं तो इस वक्त उनको उनके घरों के अंदर मैसूर कर दिया गया है। ना ही कंटेनर्स के में उनके पूरे पूरे सेक्टर्स बंद कर दिए गए हैं, गाड़ी चलाना तो दरकिनार। ना ही वो जलसागाह, तो बहुत दूर की बात, जलसागाह उन्होंने क्या जाना है, वो अपने घरों से आम ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए भी बाहर नहीं निकल सकते।
اور نہ ہی آ رہے، اور جو واکس پاکس ہیں میں وہ الفاظ بھی استعمال نہیں کر سکتا، وہ عورتوں کے اور مردوں کے جنہوں نے شاید جلسے کے اندر نہیں جانا، مگر جس کلاس کی وہ زبان استعمال کر رہے ہیں ان انتظامات کے اوپر، تو میرا خیال ہے کہ جلسے کا پیغام جلسہ گاہ سے زیادہ ہر گھر کے اندر پہنچ گیا ہے، جس طریقے سے وہ حکومت کو سلواتے سناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ تو بہرحال انتظامی لحاظ سے، ہر لحاظ سے یہ انتظامی لحاظ سے ہر لحاظ سے یہ ایک فلاپ شو ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کا بکھلاہٹ، گھبراہٹ، ہچکچاہٹ، ڈر اور پتہ نہیں کیا چیزیں، یہ تمام انتظامیہ کے ان اقدامات سے نظر آ رہی، لیکن پاکستان تحریک انصاف ایک اچھی بڑی تعداد اس وقت لانے میں کامیاب ہے، اور ابھی لوگوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے۔ رہی بات پوری قیادت، کوئی شک نہیں کسی دڑے بندی کے بغیر اس وقت اندر موجود ہے اسٹیج کے پنڈال کے اندر۔ یہ تو ایک اپڈیٹ چل رہی تھی نا، یہ تو یہ چیزیں تھی۔ دوسری طرف نا ایک چوری ہوئی ہے، اور چوری کہیں اور سے نہیں ہوئی، وہاں سے ہوئی ہے جہاں سے پورے پاکستان کو انصاف ملنے کی توقع ہوتی ہے، سپریم کورٹ سے۔ یہ خبر ہے جی، 2 کمپیوٹر چوری ہوئے ہیں سپریم کورٹ سے، اور چوری کرنے والے کوئی اور نہیں جی، اور سپریم کورٹ سے چوری ہوئے تو عام بات ہے نہیں، سپریم کورٹ کا کمپیوٹر ہوں، اور کمپیوٹر میں ڈیفینیٹلی ڈیٹا بڑا کانفیڈینشیل ہوتا ہے، اور سپریم کورٹ سے چوری ہونا، تو سپریم کورٹ کے جو ڈائریکٹر آئی ٹی ہے انہوں نے ایف آئی آر درج کرائی ہے، اور ایف آئی آر درج کروائی ہے کن 2 افراد کے اوپر؟ ایف آئی آر میں قاضی فائزہ صاحب کے جو سیکٹری ہیں ان کے ڈرائیور اور نائب قاصد کو نامزد کیا گیا، اور ایف آئی آر کے متن کے مطابق فوٹیج جو آئی ہے نا سپریم کورٹ کی جو فوٹیج، اس کے مطابق جو سیکٹری ہیں قاضی فائزہ صاحب کے ڈاکٹر مشتاق، جی ہاں جو سیکٹری ہیں، ان کی گاڑی میں ڈرائیور یہ 2 کمپیوٹر ڈال رہا تھا، ٹھیک ہے؟ اتنا بڑا کام میں نہیں سمجھتا قاضی فائز صاحب کے سیکٹری کے ڈرائیور خود سے کر رہا ہو یا قاصد خود سے کر رہا ہو، اتنا بڑا کام ڈالنے کے لیے نہیں، کہیں سے کوئی اپروول ہوتی ہے، کہیں سے کوئی شیلٹر ہوتا ہے، اس کے بعد یہ کام ڈالا جا رہا ہے، اور ان کو بڑے اچھے سے پتہ چوری کرنے والوں کے فوٹیج میں ہم نظر بھی آ رہے ہوں گے، ان کو یہ بھی بڑے اچھے سے پتہ ہے کہ یہ سپریم کورٹ ہے، یہاں سے ہر معاملے کی پوری پوری پیروی ہونی ہے۔ کیوں چوری ہوا؟ اللہ کرے یہ ڈیٹا مل جائے، لیکن ہاں جتنی دیر میں یہ چوری اور یہ ڈیٹا ریکور ہونا، یہ کمپیوٹر ریکور ہونا ہے، لیکن بہت سی چیزیں جا بھی چکی ہوگی، بہت سی چیزیں کانفیڈینشیل ہوتی ہیں، اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کون کون سے بڑے انکشافات سپریم کورٹ کی حد تک ہونے والے ہیں، کیونکہ میرے لیے اس دوران کانفیڈینشیل ڈیٹا کے اندر سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ وہ ہے 11 ستمبر، جہاں سپریم کورٹ میں ڈیم فنڈز کے سلسلے میں جو سماعت ہے وہ مقرر کر دی گئی ہے، ڈیم فنڈ والی، اور چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں 4 رکنی بینچ جو ہے وہ یہ سماعت کر رہا ہے، جس میں چیف جسٹس کی سربراہی ہے، اور جسٹس عرفان سعادت صاحب، جسٹس نعیم افغان صاحب اور جسٹس شاہد بلال صاحب یہ اس کے کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں چیئرمین نیشنل ہائی وے این ایچ سی کو ان کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، این ایچ اے کو، اٹارنی جنرل صاحب کو، ایڈوکیٹ جنرل پنجاب کو، چیئرمین وابڈا کو اور دیگر کو نوٹس جاری کیے گئے ہیں، اور اس کیس کی بھی ٹائمنگ بڑی اہم ہے، کیونکہ ایک تو قاضی فائزہ عیسیٰ صاحب کی سربراہی میں ہے، اور وہ اس کیس میں ثاقب نثار صاحب کو کئی بار تانوں اور تشنوں کا نشانہ بنا چکے ہیں سماعت کے دوران۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ یہ کیس ٹاپ سٹی کے بعد لگ رہا ہے، ٹاپ سٹی کیس کا بھی تصفیہ ثاقب نثار صاحب نے کیا تھا، اور ڈیم فنڈز والا معاملہ بھی قاضی فائز سے ساتھ رہا تھا، کہیں یہ تو نہیں ہو رہا کہ اپنے سابق چیف جسٹس کا احتساب کرنے جا رہے ہیں قاضی فائز صاحب، دیکھیں کیا ہوتا ہے کہ ان کا محاسبہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا۔ بہرحال خبریں بہت بڑی بڑی نکلیں گی اس کیس کی سماعت کے دوران، یہ اس وقت چل رہا ہے سر۔ باقی اب لائیو ٹرانسمیشن میں دیکھیں اس وقت براہ راست مناظر کیا ہیں، ہاں مین اسٹریم میڈیا کی اسکرین پہ کچھ دکھایا ہی نہیں جائے گا، تو آپ دیکھیں گے کیا؟ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔